अस्सलाम वालेकुम। आज की ये मेरी वीडियो एक ऐसी लड़की की है जो सब्र करते करते थक जाती है। आयशा पढ़ाई के सिलसिले में अपनी दोस्त बरीरा के साथ हॉस्टल में रहती थी। आयशा रातों को अक्सर जागती रहती थी और आसमान को देखकर अल्लाह से अपने दिल का हाल बयान करती थी। आज रात भी आयशा ने इशा की नमाज पढ़ी, कमरे में अंधेरा किया और अपने बेड पर आकर लेट गई। उसकी दोस्त बरीरा पहले ही अपने बेड पर आकर सो गई थी। आयशा बिल्कुल चुपचाप थी, लगता था जैसे बहुत बेचैन है और अल्लाह से बहुत कुछ कहना चाहती है, लेकिन हिम्मत हार चुकी है और अंदर से पूरी तरह टूट चुकी है। उसे बेड पर सुकून नहीं मिला तो सोफे पर आकर बैठ गई और बाहर खिड़की से खाली आंखों के साथ आसमान की तरफ देखने लगी। बेज़ाहिर तो वो बहुत खामोश थी, लेकिन उसके अंदर शोर का एक तूफान था। वो मुसलसल आसमान की जानिब नजरें जमाए हुए थी, बिल्कुल एक लाचार सी बेबस सी लड़की जो अपने अल्लाह से फरियाद करना चाहती है, लेकिन ऐसा था जैसे जुबान उसका साथ नहीं दे रही हो। उसे अल्लाह पर पूरा यकीन था और दुआएं भी करती थी, लेकिन फिर भी उसके दिल पर कोई बोझ था। वो अंदर से टूटी हुई थी, अपने दिल की टूटी हुई किरचों को जोड़ना चाहती थी। कुछ देर बाद वो आसमान को देखकर फूट फूट कर रोने लगी और अभी अपने अंदर के तूफान को बाहर निकालने ही लगी थी कि उसकी सिसकियों की आवाज़ सुनकर बरीरा उठ गई और उसके पास आकर सोफे पर बैठ गई और पूछने लगी, क्या हुआ आयशा, तुम क्यों रो रही हो? मैंने तुम्हारे रोने की आवाज़ सुनी है। और इधर आयशा अपने आंसू छुपाती बरीरा से नजरें चुरा रही है और चेहरे पर मुस्कुराहट लाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। आयशा, ऊपर देखो और बताओ क्या हुआ? तुम्हारी आंखों में तुम्हारे दुख का हाल साफ नजर आ रहा है। यही कहना था और आयशा बेअख्तियार रोने लगी, बरीरा के गले लग गई और सिसकियों के साथ रोने लगी, जैसे हलक में रुके सारे आंसू अभी सारे बाहर आ गए हैं। बरीरा आयशा को इस तरह देखकर बहुत परेशान हो गई और कहने लगी, आयशा मेरी जान, मैं तुम्हें बहुत दिन से उदास और परेशान और चुपचाप देख रही थी और अब तुम्हारे ये आंसू देखकर मेरा दिल बहुत बेचैन हो रहा है। मुझे बताओ क्या हुआ है? बरीरा आयशा के चेहरे से आंसू साफ करती हुई बोली, आज दिल की सारी बातें खुलकर बताओ मुझे, किस कश्मकश में हो? फिर आयशा रोते हुए बोली, बरीरा मैं बहुत सब्र करती हूँ, अल्लाह के कुन पर भरोसा है मुझे। मैंने हमेशा अल्लाह पर यकीन मुकम्मल रखा है, उससे हर वक्त दुआ मांगती हूँ, लेकिन बरीरा कभी कभी मेरे सब्र की हद भी ख़त्म हो जाती है। ऐसा लगता है अब मेरा कोई सहारा नहीं है, मुझे कोई समझता भी नहीं है। अंदर से मैं पूरी तरह टूट गई हूँ। पहले मेरी अम्मी मुझे छोड़कर चली गई, फिर मुझे एक बेइज्जत इंसान के हाथों बेवफाई मिली। कब तक ये बेरहम बर्दाश्त करूं? मैं बहुत कोशिश करती हूँ मैं खुद को संभालने की, लेकिन वो मुझसे ही क्यों हमेशा मेरी पसंदीदा चीज़ छीन लेता है। मेरी कभी कभी ये हालात हो जाती है कि मुझे अपने जीने का मकसद भी नज़र नहीं आता। वो मुसलसल सिसकियों के साथ रोए जा रही थी और दिल की सारी बातें, दिल में भरा सारा तूफान बाहर निकाल रही थी। बरीरा उसे बहुत गौर से सुन रही थी और साथ ही उसके आंसू साफ कर रही थी। आयशा और रोते हुए कहने लगी, और अपने चाहने वालों को भी खो दूंगी क्या? यह आजमाइश मेरी कब ख़त्म होगी? अब मैं बहुत थक गई हूँ, अब बहुत अकेलापन महसूस होता है। तकलीफ़ हो तो नमाज पढ़ती हूँ, अल्लाह से रो रो कर बातें करती हूँ, थोड़ा सुकून आ जाता है, लेकिन फिर से गम के हालात में चली जाती हूँ। अल्लाह पाक मुझे मुकम्मल सुकून कब अता करेगा? कब मुझे मेरे आंसुओं का कोई बदला मिलेगा? कब मेरे टूटे दिल को, तड़पती रूह को सुकून देगा मेरा रब? कब मेरे दिल की कैफियत बदलेगा? क्या अब वो मुझे पहले जैसा प्यार नहीं करता? मेरे दिल की कैफियत या मेरे दिल की तड़प नहीं देख रहा? बोलते हुए बस चुप हो गई। बरीरा को उसके मासूम चेहरे, आंसू से भीगी पलकों पर बहुत तरस आया। उसकी आंखों से भी आंसू निकल आए। कहने लगी, आयशा ऐसा नहीं है
کہ اللہ کا پیار کم ہو گیا ہے۔ وہ تو میری عائشہ سے بہت پیار کرتا ہے، یہ بھی نہیں ہے کہ وہ تمہاری تکلیف سے بے خبر ہے۔ بریرہ اسے مزید حوصلہ دیتے ہوئے بولی، میری آنکھوں میں آنسو دیکھ رہی ہو نا؟ تمہاری باتیں سننے کے بعد یہ آنسو آئے ہیں، کیونکہ مجھے تمہاری تکلیف، تمہارے آنسو، تمہارا درد، تمہارا رونا برداشت نہیں ہوا۔ تو سوچو، رب کو جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، وہ تمہارا رونا تڑپنا کیسے دیکھ رہا ہوگا اور تمہارے آنسوؤں کو کیسے ضائع ہونے دے گا۔ اور دیکھو، آزمائش تو ان کے لیے آتی ہے جنہیں اللہ اپنی راہ کے لیے دعوت دیتا ہے یا چن لیتا ہے، جو اس کے محبوب ہوتے ہیں۔ تو تم تو شکر ادا کرنا چاہیے، وہ تمہیں اپنے قریب کرنا چاہتا ہے، تمہیں خود سے جوڑنا چاہتا ہے، تو تمہیں تو شکر ادا کرنا چاہیے، وہ تمہیں اپنے قریب کر کے خود سے جوڑنا چاہتا ہے۔ تو دیکھو عائشہ، اللہ تو کسی کا ایک آنسو بھی ضائع نہیں جانے دیتا۔ بس ایک بار کفر سے اللہ پکارو تو وہ آسمان تک پہنچتی ہے اور وہ رب پلٹ کر جواب دیتا ہے۔ دیکھو کس نے اتنی شدت سے میرا نام پکارا ہے، وہ تو ہماری چھوٹی سی پکار پر بھی لبیک کہتا ہے۔ تو سوچو، تمہاری پکار اس نے نہیں سنی ہوگی۔ بس عائشہ، وہ تمہارا ایمان، صبر کو آزما رہا ہے کہ اگر تکلیف بھیج دوں تو کیا عائشہ ویسے ہی ثابت قدم رکھے گی؟ اور تم پوچھ رہی تھی نا کہ آزمائش کب ختم ہوگی، تو دیکھو، کوئی بھی چیز ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی، اس کا اختتام ضرور ہوتا ہے۔ تمہاری آزمائش اور تکلیفیں بھی ختم ہونے ہی والی ہیں، اور جلد ہی اللہ کی رحمت کا بادل برسے گا۔ اس کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، امید نہ چھوڑنا، اور بس اللہ پر یقین رکھنا اور صبر کی ڈور کو مضبوطی سے پکڑ لو عائشہ۔ پھر دیکھنا اللہ کتنا بہترین فیصلہ کرے گا، تم اس فیصلے سے کتنا خوش اور مطمئن رہو گی۔ اور رہی بات اس بے حس انسان کی بے وفائی کی، تو میں نے پہلے بھی کہا تھا، تمہیں تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس کی اصلیت پہلے ہی پتہ چل گئی، اس سے پہلے کہ تمہیں پوری طرح توڑ دیتا۔ تو اللہ نے تمہیں مزید ٹوٹنے سے بچا لیا اور تمہیں سمیٹ کر اپنی محبت سے نواز دیا۔ اور امی سے تو روز باتیں کرتی ہو، وہ دور کیسے ہوئیں؟ وہ تمہارے ساتھ ہی تو ہیں۔ اب مسکراؤ، تمہاری امی بھی تمہیں اوپر سے دیکھ رہی ہیں، وہ بھی کہہ رہی ہوں گی کتنی پاگل ہے میری لڑکی، اللہ پر بھروسہ بھی رکھتی ہے، اللہ ساتھ بھی ہے تب بھی پریشان ہے۔ عائشہ ہلکا سا مسکرائی اور آسمان کو پیار بھری نگاہ سے دیکھا، اور سکون کی لہر جیسے آسمان سے آئی، اس میں سما گئی، اس کے چہرے کو مہکا گئی۔ اس نے خوشی سے بریرہ کو گلے لگایا اور ہنستے ہوئے دونوں تہجد کی نماز کے لیے وضو کرنے چلی گئیں۔ نماز پڑھ کر عائشہ نے اللہ سے پیار بھری باتیں کی اور اس کا شکر ادا کیا اور کہا، اللہ پاک، اب میں یقین اور امید کی رسی کو ٹوٹنے نہیں دوں گی، اور تو مجھ سے اپنا پیار کبھی کم نہ کرنا اور ہمیشہ میرے ساتھ رہنا۔ اور بریرہ نے بھی اس کے سکون اور خوشی کے لیے دعا کی